बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना। अल्लाहुम्मा अजअलिस सआदता तग़मुरुना तुनसीना मा अबकाना वमा अहज़नना।
اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا